अस्सलामु अलैकुम वशद कने गुलेराज में प्रोग्राम स्टोरी लाइन 360 या माशो में होस्ट मोमल ज़ैनब धरने दूमी रोच जैसे सरजम बुता धरने जानी के तुरबत अच्छी मर्दम अतकगा और अमा मर्दम के सिर्फ बालाच बलोच कहौले मर्दम ना दिगी बाजी तंजीम और अमा मर्दम अमायनी के कहौले दिल अजीज़ी मर्दम गारो बीग वहाँ आयन थी भी पूरा पूरा फैमिलीज अतकगा और वती सपोर्टा दर्शान करने गया के जो मुतालबा आता है एक चार्टर्ड ऑफ डिमांड डे इरकनक बुता बलोचिस्तान यकजहती जो बलोच यकजहती कमेटी आई निमगाचा के आइए पल्ला मर्जी दर्शान करने के वास्ता मर्दम इस सर्दिया जालबुल चौक मजने कच्चिया मौजूदा दुरुस्त ची सादिया मवाती रिपोर्टर ची तफसील जूरी चेके मैं इश्कुतगी के बाजे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो कनक बुतगा बलोचिस्तान सरकार निमगाचा के सहूलियात दे अकबा मा दिसे के डिप्टी कमिश्नर भी शुतगा बल्दियात मर्दम इंतजामिया मर्दम शुतगा और आइनी अमी गोशक बुता के महामु कोड़े सहूलियात पुर अमन एहतजाज वास्ता दाई लेकिन रेड जोन ची अलावा रेड जोन इजाजत न भी थे अनु मा तफसील जूरे बिलाल फिरोज के और आइए जुस करें कि ये दूमी रोज चूँ बुता मर्दमानी वस्ता के अमा मर्दम निश्तगा और धरना दिया गया आई गुमा गपुत्रान करें गुलिराज माराई वादा जॉइन कोतर रिपोर्टर बिलाल फिरोजा इची तफसील जूरी आवाज सरियाब रोडा मौजूद बुता और आइया धरना और इधरो चीज़ा कवर करने गए ग्राउंड रियलिटी ची सरपदी औदा ची सहूलत यसा ची सहूलत नहीं शिबाबता ई गुमा गपुत्रान करें अस्सलाम वालेकुम बिलाल। बिलाल इस वक्त धरने के जो शुरका हैं उनको किस तरह की सहूलियात दी जा रही है और उनका प्लान क्या नज़र आ रहा है? जी बिल्कुल, जो धरना है तुरबत से निकलने वाली लॉन्ग मार्च का वो सरियाब रोड पर आज भी जारी है और 2 रातें ये लोग यहाँ गुजार चुके हैं जबकि तीसरी रात आने को है। लेकिन इनके धरने में जो औरतें बुजुर्ग और बच्चे शामिल हैं उनको किसी किस्म की कोई एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से सहूलत मुयसर नहीं की जा रही, बल्कि ये अपनी मदद आपके तहत जो है अपनी जो तमाम तर ज़रूरियात हैं वो पूरी कर रहे हैं। इनका कहना है कि जो सरियाब का इलाका है जहाँ पर ये धरना दिए हुए हैं वहाँ आस पास के जो इलाका मकीन है उनकी जानिब से इनकी मदद की जा रही है, जैसे कि वॉशरूम खाना पीना इनको प्रोवाइड किया जा रहा है। इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी जानिब से आज सिक्योरिटी भी मामूल से कम नजर आ रही है, 1 से 2 गाड़ियां नजर आ रही हैं, जबकि ये लोग अपनी मदद आपके तहत ही यहाँ पर सख्त सर्दी में बैठे हुए हैं और इनसे मुज़ाकरात करने भी अब तक कोई नहीं आया है। कंटेनर्स के अब तक लगे हुए बिलाल? जी कंटेनर जो है जो कोयटा का रेड जोन एरिया है उसके चारों अतराफ पर लगाए गए हैं और रेड जोन एरिया को पिछले 3 दिनों से बंद किया गया है, जिसकी वजह से ट्रैफिक भी काफी जो है दुश्वारी का सामना कर रही है और जो तमाम जो सड़कें हैं दूसरी उनके ऊपर बहुत मामूल से ज्यादा जो ट्रैफिक ब्लॉक है वो नजर आ रहा है। बिलाल, हमने जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनी तो इससे हमें यही पता चला कि कहा गया था इंतजामिया की तरफ से कि सिर्फ रेड जोन में सिक्योरिटी और सहूलियात नहीं दी जाएंगी, बाकी कहीं भी अगर वो धरना दें या कहीं से भी रैली निकाले तो उनको पूरी जो है सहूलियात दी जाएंगी। इस बात में कितनी सदाकत है? जी बिल्कुल, ये बात जो है इसमें बिल्कुल भी जरा बराबर की सदाकत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सिक्योरिटी ना होने के बराबर है। साथ ही साथ जो सहूलियात की आप बात कर रही हैं तो ये अपनी मदद आपके तहत जो सहूलियात अपनी जो है मुयसर कर रहे हैं, जैसे कि सरियाब के इलाका का मैंने बताया वहाँ के इलाका मकीनों की जानिब से इनको जो फैसिलिटीज है वो प्रोवाइड की जा रही है। बाकी जिला इंतजामिया या कोई और जो हुकूमती नुमाइंदा है वो यहाँ पर ना नजर आ रहा है, ना उनकी जानिब से कोई सहूलियात देती हुई नजर आ रही है। ख़वातीन की तादाद कैसी है, कितनी है यहाँ बिलाल? जी जैसे कि पूरी जो तुरबत की जो लॉन्ग मार्च की शिरका है उनकी तादाद हजारों में है, जिसमें से ये आसानी से कहा जा सकता है कि तकरीबन आधी जो पॉपुलेशन है वो ख़वातीन पर मुश्तमिल है। बहुत बहुत शुक्रिया बिलाल फिरोज मारा तफसीलात देगा बुता उसी एच वड़े चुशी सहूलियात जैसे या टेंट है या आप में सहूलियात जैसे सरकार निमगाची दैग नबुगे, जबकि माँ मिचोई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देश को थी अमी गोशक बुआगा बुता इंतजामिया निमगाची भी बल्दियाती इंतजामिया निमगाची भी गोशक बुआगा होता है कि जब तक कि रेड जोन नरुआ शना हर जगह धरना देगा इजाज़त भी, हर जगह शना रैली करने की इजाज़त भी थी, सिर्फ रेड जोन जैसी सिक्योरिटी ख़तरा था आउदा इजाज़त देग नबी, लेकिन शे बरक्स में गिंदगी के आए हैं बड़े सहूलियात नरस गया जबकि ये धरना सरियाब रोडा बर जाए। गुलिराज माराई वहदा जॉइन को हक दो तहरीक सरुख मौलाना हिदायतुर रहमान साहब ये गुमा गपुत्रान कहीं। अस्सलाम वालेकुम वाजह।
वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। मौलाना साहब मगिंदी के जो बलोच यकजहती कमेटी मरदम शनि गुना आ मरदम भी मौजूदा अमायनी मरदम जैसे गारो बीगवा हाँ मिसिंग पर्सन से कहोल मजनी कच्चिया जैसे शरीक आई रेलिए तो का शमा समझी कि एक कॉज जो ऐसे एक कॉज है वैसे दिगे जो पार्टी है मरदमा जो कौम परस पार्टी है मरदमा आए ना पूरा पूरा सपोर्ट बोकोते कि कॉज बस जेन्युइन कॉज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। ये बलाएं बलूचिस्तान है मसला नहीं तो का एक सब सज्जा से बलाएं मसले ये मैं हजारानी तादाद नौजवान बेगवाना मैं माँ तस्ते रोडानी तरह फरियाद कनगाया ये सिर्फ कॉपस जमात है ना बल्कि पूरे वफाकी जमात मजहबी जमात कौमी लीडरशिप सज्जनानी जिम्मेदारी है कि इशुआ कौमी मसला इस्लामाबाद मसला बेसमझा संजीदा बेबा भले अफसोस हमेशा के कदे बलाएं रैली दरका धरना बा आइदा निरोचा मात रैली कशा होती है चौका नी तस्वीर गोनन ते 5000 रोचा 5-10 साल गेश मामा कदीर क्वेटा प्रेस कलब देमा नश्ता पर अफसोस हमेशा के वफाकी जमात अमेकदा हस्ता है वफाकी लीडरशिप आओ लापता अफराद एक मसला ही न समझा ये कौमी मसला ही न समझा ये हवाला है संजीदा न जी मौलाना साहब इंटरनेशनली शमा समझी कि पाकिस्तान इमेजेस और चिचकी मजने क्रैक एक आए गए कि फेक इनकाउंटर्स इधर चिचो आम बह गया यकी मराव अनवार वाला केस चाह रही हैं और यकी जो नकीबुल्ला मसूद वाला केस है और यकी इधर बालाच बलोच और देखिए बारी चिचो का हमें रिपोर्ट न बयान थी गोड़ा पाकिस्तान इंटरनेशनली इमेज चिचो डैमेज बह गए। जी बिल्कुल नहीं बिल्कुल इंटरनेशनली इमेज बिल्कुल डैमेज बह गए कि लाकानूनियत एक मुल्क के कुजाम भी मुल्क के या कानून और आईन तहत चली आ मुल्क का आईन भी कानून ने भी रूले भी आ ये नाम भी आ मुल्क चला और नाम भी बल एक मुल्क के तहत कानून मवी आईन मवी और अमा कानून क्या वत कानून बनाए ना आनी जिम्मेदारी है कि कानून सर अमल दरावत देखना वत कानून वायलेशन करना कानून से बाला ताकत मावर आईन इकदामात करना ज़ारे कौमे कंते आ कौमे भी वैल्यूज कौमे हैसियत भी मजरूबी एक मुल्क के एक रियासत करते दुनिया ता रियासत एतमाद पूरे दुनिया के रहा और रियासत एतमाद ने भी बच्चे दुनिया ता कानून सर अमल दरामद ए में मसला है कि कौम जानक बा के कुजा कौम कानून पाबंदा कुजा रियासत कानूनी पाबंदा कुजा रियासत कानून पाबंद ना जी मौलाना साहब भले शमा न समझी कि पहला चीज चेर बित्ता पॉसिबल बित्ता चेर दे नी सोशल मीडिया दौरे और इंटरनेशनली भी मैं सरा बाजी नजर आस्ता नुई चीज चेर न बयां अगर मैं बेचारे के जो एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट है आई तो का से मजने जो इदारा है ऐसा अमायनी सरा ए आई रिपोर्ट को था कि से दुरुस्त चीज ज्यादा करप्ट इदारे हैं दुरुस्त चीज सारी है जैसे पुलिस जो कि मुहाफिज और आई डायरेक्ट बराह रास्त आवाम गुना तालो की दूमी आया जुडिशरी गुश्ता और सेमी आया गुश्ता के जो ठेकेदाराना निज़ामी टेंडर और कॉन्ट्रैक्ट इदारे ये जैसे से मजने और मेजर आया इदारे हमारे तो का करप्शन भी गोड़ा जो दो मजने जो कि जुडिशरी और पुलिस से आ ही पाकिस्तान है तो का इंटरनेशनली करप्ट गोशा गुता गोड़ा मचू एक्सपेक्ट भी कनी कि मैं मुल्क तो का सरमायाकारी के मैं मुल्क जैसे IMF प्रोग्राम रसी मैं जैसे ग्रे लिस्ट अच्छी दरत का मैं पता ग्रे लिस्ट न रुए FATF है बिल्कुल बिल्कुल ये बलाए संजीदा मसला है कि इस्लामाबाद हुक्मरान रियासत कौमी जमात कौमी शख्सियात इसे संजीदा विजय के पूरे दुनिया था मैचे मैच पेश बह गए पूरे पाकिस्तानी कौम मची पूरे दुनिया सफर बेका यार शक के निगाह चारा माँ पाकिस्तानी पूरे दुनिया था शक के निगाह सर चारक बेश जिम्मेदार मैं हुक्मरान मैं इदारा नहीं मैं लीडरशिप है मैं लीडरशिप दुनिया एक लीडर या बनाए था मर्जी अमेरिका चाइना या मलेशिया या पूरे दुनिया तुर्की और एक लीडर है और लीडरशिप के नाम गिरक भी कि पूरे कौम पहला लीडर बनाए था बोले बदकिस्मत या पाकिस्तान था चुसे शानदार हैं बाकिरदार हैं लीडरशिप ने मैं लीडरशिप अमाए के करप्शन केस जेला रहा पदा वापस विक्ट्री निशान बनाए ना ऐवाना तो का कहा पदा हमें ऐवाना चा तकड़ी जनक बा पदा जेला भरक बा
کرپشن امبارانی کیسز ہے شانی سرک اور ہمیں کیسز بنیادہ بلیک میلنگ کنک بام ادارانی طرفا چی مختلف ادارے طرفا چی بلیک میل کنا شان کرسی سرک کارا ہوں بلیک میل کر کرسیاں شہر کر پورے دنیا تا مرچی ما پاکستانی قوم اور ریاست پاکستان ایک مذاق کے بنتا اور یہ رشک کے لگایا چاہ رہا اور کجا اڑی ملک سر یک کے اعتماد کا شرح امداد دا یا قرض دا یا معاہدہ کا ہمیں کرتوتا نہیں وجہ تھی مولانا صاحب انی میں رپورٹر میں نمائندے گھما میں گپتران بھی تا یہ گوشہ گمی بوتا کہ جو شرکا نشتگائیں جو مردم نشتگا ریلیا دھرنا دیا گیا اشان تو کا نیم اچھے نیم کچھ زال بولا اور دومی نیمگا میں گندے کہ انتظامیہ نیمگا چی نہ آئے نہ ٹینٹ فرام کنک بھی گئی نہ آپے کولر وغیرہ فرام کنک بھی گئی نہ آگوشی سیکیورٹی بھی پیسرا چی باس کم کنک بوتا کہ انہوں اس دے زال بول نشتگا شما سمجھے کہ سرکار جو ہمیں وڑیا ڈیل کنگے ایک پورامن احتجاجہ اے ایٹیٹیوڈ صحیح ہے نہیں بالکل غلط ہے کجام بھی پاکستانی یا بلوچستان شہری گواری بھی براتی بھی یہ سیکورٹی ذمہ دار ریاست ادارہ ذمہ دار ہیں حکومت ذمہ دار ہیں اور ہر فردی ٹیکس دے گا ہے اما امرچی اما کی وی آئی پی نامہ سیکورٹی زیر گا ایچ ٹیکس دے گا نہ زیادہ ٹیکس ہمیں غریب دے گا میں جان حفاظت میں مال حفاظت میں عزت حفاظت اور سرکار ذمہ داری ہیں صرف سیکورٹی وی آئی پیز پارلیمنٹیرین یا باصر شخصیات یا سردار و نواب یا سابق ایم پی اے سابق ایم این اے اور سینیٹر ہے اور سیکورٹی ذمہ داری صرف نہیں بلکہ عام غریب عام عوام ہے اور پرامن احتجاج پاکستان ہر شہری حق کے اور کجام بھی جا گیا پرامن احتجاج کا حکومت آئی رسولت ہم بیدا حکومت آئی سرپرستی ہم بے کا حکومت آئی سیکورٹی ہم بیدا اگر حکومت ہوتی پاکستانی عوام مارا کہ مرچی تنگ ہیں بدال ہیں مرچی احتجاج درنیا نشتہ ہوتی دو چوکانی شہادہ حکومت ذمہ داری ہیں کیا اشانہ سیکورٹی ہم بیدا اشانہ سہولیات ہم بیدا اشانی کپاؤں گوش بیداری اور مسئلہ سنجیدہ بزیری باز منتوار واجہ مولانا ہدایت الرحمان گپتران شمائش کو حق دو تحریک سرو کاغشی ریاست ذمہواری مال عزت جانے تحفظ دیگ اور انچو بلال بھی گشتگا کہ مزنی کچیا زالبول اور چک موجود ہے اور یما مردمہ معنی کے لوگے کہول دل عزیزی مردم گارو بیگواہاں شنی کہول انتہا زالبول جو اسنا تربت اچھی وطی جو استی مردمانی بازیابی آئینی نشاندہی وسط اور آئینہ ریکارڈ حصہ بنائنے کے واسطہ موجود ہیں ای ریلیے تو کا ادھر سوری گونڈی بریک کی بریک اپ ادوار ترکائیں وشد کرنا گلیراج یکرندی پدہ میں پروگرام سٹوری لائن 360 ہے شما مارانی جوائن کو تا حاجی لشکری رئیسانی صاحبہ حاجی صاحبہ وشد کرنے میں پروگرام السلام علیکم واجہ وعلیکم السلام حاجی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا قیمتی وقت دینے کے لیے سر ایک فیک انکاؤنٹر کا جو سینیریو ایک پہلے بھی واقعہ ہوا جو سندھ میں ہوا اب دوبارہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہی سیم جو طریقہ کار اپنایا گیا بلوچستان میں اس سے انٹرنیشنلی پاکستان کے امیج کو کتنا نقصان پہنچ رہا ہے کہ محافظ ہی جو ہے دشمن بن بیٹھے ہیں دیکھیں یہ تو پاکستان میں بہت عرصے قرآن پہ پہاڑوں سے اتار کے ان کو پھانسی پہ چڑھایا جاتا ہے کبھی جرگہ بیچ کے ان کو قتل کرایا جاتا ہے یہ پاکستان کا قدیم تاریخ رہا ہے جس کے خلاف سیاسی کارکنوں نے ہمیشہ سے جدوجہد کی اور قربانیاں دی اب یہ جو تربت میں ہوا اس پہ ایک آسان سا مطالبہ ہے لانگ مارچ کے جو شرکاء ہیں کچھ یکجہتی کمیٹی کا کہ پاکستان کے کا ایک آئین ہے اور اس آئین کے آرٹیکل 9 اور 10 کے خلاف ورزی ہوا ہے اور جو لوگ آئین کا خلاف ورزی کرتے ہیں تو ان کے خلاف تو کارروائی ہونا چاہیے جو لوگ آئین کے خلاف ورزی نہیں کرتے ہیں اور آئین کے دائرے میں رہ کے پارلیمنٹ کے بالادستی ہوتا ادھر تو پاکستان کے جو یہ طاقتور ادارے جو ہمارے ٹیکسوں پہ وہ تو کٹ کرنے سے بھی باز نہیں آتے مگر آج مطالبہ یہ ہو رہا ہے کہ آئین کا آرٹیکل 9 اور آئین کا آرٹیکل 10 کے بنیاد پہ جن لوگوں نے اس شخص کو عدالت سے حاصل کر کے اس کے بعد انکاؤنٹر کیا ان کے خلاف کارروائی ہونا چاہیے
اگر ان کے بالادستی اس ملک میں ہوتا، پاکستان کے وہ طاقتور ادارے جو ریٹائرمنٹ کے بعد امریکہ اور کینیڈا میں چلے جاتے ہیں، پھر وہ اس بات پہ تو ان لوگوں کو سزاوار ہونا چاہیے تھا. ہمیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا ایک تازہ رپورٹ آیا ہے، آپ نے اگر وہ پڑھا ہو کہ پاکستان کے 3 کرپٹ ترین ادارے، پاکستان کا عدلیہ جو ہم کو انصاف مہیا کرنے کا پابند ہے، پاکستان کا پولیس جو ہمارا حفاظت کرے جس نے تربت میں بچے کو قتل کیا، اور پاکستان میں ٹھیکیداری کا ادارہ. چلے تو بدبخت رشوت ستانی سے کام کرتے ہیں. اگر عدالت اور پولیس اپنا کام ٹھیک کرتے تو آج اس سردی میں تربت سے خواتین، بزرگ اور بچے پیسہ کے سڑک پہ دھرنا نہ دیتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے آئین کا آرٹیکل 9 اور 10 کا وائلیشن ہوا ہے. حکومت وقت جو اس وقت کرسیوں پہ بیٹھے تنخواہیں لے رہے ہیں، اور وہاں جن لوگوں نے یہ انکاؤنٹر کیا ان کے خلاف ایک انکوائری کمیشن بیٹھے اور ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی ہو تاکہ آئندہ اس قسم کے حالات پیدا نہ ہوں. حاجی صاحب، جو آپ حکومت وقت سے توقع کر رہے ہیں، انہوں نے تو لانگ مارچ کے شرکا کو کلیئر کٹ، کرسٹل کلیئر میرے ہی پروگرام میں قرار دے دیا کہ یہ سہولت کار ہے دہشت گردوں کے. جان اچکزئی صاحب میرے پروگرام میں کل کے دن آئے اور ان کا یہی کہنا تھا کہ لانگ مارچ میں، اس مارچ میں جتنے بھی شرکا ہیں سب کے سب دہشت گردوں کے سہولت کار ہے. تو ان سے کیا توقع کی جائے؟ دیکھیے، کیا اگر میں ان سے توقع کرتا تو ان کے میں ساتھی ہوتا. میں مطالبہ یہ کر رہا ہوں کہ ان کے خلاف بھی کارروائی ہو. جو عورتیں، بچے اور بڑے اتنے دور سے آئے، جو ان کو دہشت گرد کہتا ہے وہ خود دہشت گرد ہیں مگر ریاستی دہشت گردی میں ملوث ہیں. آرٹیکل 9 کو انہوں نے وائلیٹ کیا ہے. جو ان قاتلوں کا، جو پولیس والے قاتل ان کو حمایت کرتے ہیں، وہ بھی اسی ریاستی دہشت گردی میں ملوث ہیں. حاجی صاحب، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ریاستی دہشت گرد ہیں. جو قوم پرست پارٹیاں ہیں وہ اس وقت اس دھرنے میں نظر نہیں آ رہی. یہ دھرنا صرف اس کے لیے بالاج بلوچ کے لیے نہیں ہے، یہ دھرنا وہ سب مسنگ پرسنز کے حوالے سے، کسی کا بیٹا 12 سال سے، کسی کا باپ 10 سال سے غائب ہے، یہ وہ شرکا بھی اس میں موجود ہیں، وہ لواحقین بھی موجود ہیں. تو جن کی پارٹی کا منشور ہی اسی بیس پہ کھڑا ہوا ہے، مسنگ پرسنز پہ، تو وہ کیوں نہیں آتے اپ فرنٹ اور اس ریلی کی اور اس جو مارچ ہے اس کے حمایت نہیں کر رہے؟ دیکھیں، ہم پرسوں بھی ان کے ریلی میں ہم ان کے ساتھ چلے، ان کو پانی پہنچایا. آج صبح بھی ہمارے ساتھی ادھر جا کے بیٹھے ہیں. اب ہم وہ قرض اتارے ہیں جو ہم نے قرض لیا نہیں ہے. مثلا جو قوم پرست پارٹیاں ووٹ کے بدلے خون مانگ رہے تھے، آج وہ غائب ہیں کیونکہ ان کو اوپر سے حکم یہ آیا ہے کہ آپ ان کے دھرنے میں نہ جائیں ورنہ آپ سیٹیں اپنے ہار جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑا بدبختی کا تو حاجی صاحب بادل اپنے ہمارے منشور صوبے سے پہ جس بنیاد پہ کیمپین چلاتے ہیں وہ اس پوائنٹ کو، اس ایجنڈا کو ہی نکال دیں یا اس نکات کو ہی نکال دیں ان میں سے. ہاں، انہوں نے تو جذباتی ووٹ حاصل کرنے کے لیے اپنے منشور پہ رکھا تھا اس کو، اور شاید پھر جذباتی ووٹ حاصل کرنے کے لیے تقریروں میں کریں. مگر اس کا مطلب یہ ہے کہ جو قوم پرست پارٹیاں، ان کے قول اور فعل میں بہت بڑا فرق ہے. انہوں نے لوگوں کو دھوکہ دیا ہے. پہلے تو پہاڑوں پہ بھیجا ان کو، اب خود اپنے راستے کو اسلام آباد کی طرف رخ کر کے وہاں پہنچنے کا کوشش کر رہے ہیں. اسی لیے آج ان کے دھرنے میں بھی یہ موجود نہیں ہے. جی حاجی صاحب، آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جہاں اپنے ہی لیڈر ساتھ کھڑے نہ ہوں تو کیا بلوچ قوم کا یہ جسٹیفائیڈ ہے کہ وہ اسلام آباد کو بلیم کرے جب اپنے ہی لیڈر ساتھ کھڑے نہیں ہوتے؟ دیکھیے، آستین کے سانپ میں بار بار کہتا رہا ہوں، پہلے خوفناک آستین کے سانپ ہوتے ہیں. پہلے مذمت ان کا کریں گے کہ جنہوں نے اس قوم کو بیوقوف بنا کے پھر اپنے کرسی حاصل کیے. یقیناً یہ بڑے مجرم ہیں جنہوں نے ایک پرامن سیاسی جدوجہد کو خون ریزی کی طرف بڑھایا اور آج وہ نظر نہیں آ رہے ہیں. تو ہم سب سے پہلے تو آستین کے سانپوں کا مذمت کریں.
बहुत बहुत शुक्रिया हाजी साहब शमा गपुत्रा निश्कुता आस्तीने सामपानीशी दुरुस्तांची सारिया मजम्मत कनक लूटी और आर्टिकल 9 और दाए खिलाफ वर्जी बुता जो इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी बुता जो फेक इनकाउंटर मुबैना तौर पर जो गुशक हुआ गई ए बुता इसी खिलाफ जैसे ए मार्च दरतकश इसी हवार जो गारो बिगवाही मर्दमानी कहोला आभी ए मौजूदा ए रैली तुका और आया होती पुरजोर मजम्मत करने गया ये वाहदा हमारा ज्वाइन होता एडवोकेट चंगेज़ हई बलोच साहब जो कि जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन है अयुगुमा गपुत्रान करें। अस्सलाम वालेकुम एडवोकेट साहब। एडवोकेट साहब बतौर वकील एडवोकेट आप इस सिनेरियो को कैसे देखते हैं जिस तरह से एक नौजवान का कत्ल हुआ और उसको अदालत में भी पेश किया गया था, तो इस सिनेरियो को आप बतौर एक एडवोकेट कैसे देखते हैं? जी इसमें तो देखिए ये जो अमल किया गया है ये देखिए एक सवालिया निशान है, ये बिल्कुल गैर कानूनी अमल है और गैर आईनी अमल है। एक जो है अगर आपको बिल्कुल आपके अदारे पे एक सवालिया निशान है। अगर पुलिस सिस्टम में इस तरह होता जाए तो बिल्कुल जैसे अगर आप एक एनकाउंटर के जरिए जिसको बिल्कुल आम इंसान जो है नहीं समझता जो कि सही तौर पे इन्होंने किया बिल्कुल। अब एक जो है मफरूजा चीज कहते हैं जो उससे तो कोई जो है यकीन नहीं करता क्योंकि वो आपकी कस्टडी में था, आपकी कस्टडी में था, आपका जुडिशल रिमांड आपने लिया, बिल्कुल नीचे इसकी जमानत लगाई गई और उसको आपने कहा कि हम प्रोहिबिशन पे लेकर जा रहे थे, सामने तो उसके कुछ दोस्त थे उन्होंने फिर फायर कर दिया और जो है ये बालक को गोलियां लगी और बाकियों को जो है गोलियां हमें गोलियां नहीं लगी। अब ये कोई भी जो है शऊरी इंसान इसको नहीं मानता, फिर ये एक ऐसा एक अमल किया गया है। कल अब आम शहरी आपसे जो है आपसे कैसे भरोसा करेगा? आपने तो यहाँ पे एक सवालिया निशान जो है यहाँ पे खड़ा कर दिया कि कल बिल्कुल एक आम शहरी वो आपके अदारों पे क्या एतमाद करेगा, आपके जुडिशल सिस्टम पे क्या एतमाद करेगा? कोई भी कानून कोई भी आइन इसकी बिल्कुल हैसियत इसको जो है दुरुस्त करार नहीं देता। तो एक गैर कानूनी अमल है, गैर आईनी एक अमल है और एक दर्दनाक अमल है जिसकी वजह से पूरे जो है अब एक जो है लोग जो है गमो गुस्से के साथ जो है तुरबत से यहाँ पे एक पुर अमर लॉन्ग मार्च के तहत जो है कोयटा है। अब देखिए ना जब आपका भरोसा अवाम का भरोसा एक शहरी का आम शहरी देखिए पाकिस्तान का आइन है वो तो आपको गारंटी देते हैं कि आपको आपकी तहफ़्फ़ुज़ करेगा, आपकी जान माल की तहफ़्फ़ुज़ करेगा, आपकी बिल्कुल वो गारंटेड जो है कॉन्स्टिट्यूशनल जो आपके राइट्स हैं फंडामेंटल राइट्स हैं आपने सबको वायलेट कर दिया। इसका मतलब ये है कि कोई आइन नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई निज़ाम नहीं है, बस एक जंगल का कानून है। देखिए तो कोई शख्स कसूरवार है कि उसने कोई गलती की है, कोई गुनाह किया है, कोई गैर कानूनी काम किया है, आपकी अदालतें मौजूद हैं, आपका अपना अदालती निज़ाम मौजूद है, आपका जो है यहाँ पे आपको बनाए हुए अपने जो है आइन है उसमें या कानून है उसमें अगर आप समझते हैं कि वाकई से कोई गैर कानूनी काम किया है उस पैनल कोड में जो उसकी सजा है आप उसको सजा दें। अब लोगों का यहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में माओं का, बहनों का, बच्चों का, बुजुर्गों का यहाँ पे कोयटा आना तो ये एक बिल्कुल वाज़ेह पैगाम है कि आपके निज़ाम का, आपका अदालती निज़ाम, आपका जो है पुलिस सिस्टम, आपका एज अ होल जो है निज़ाम जो है उस पर इनका जो है अपने एतमाद है वो आपके एतमाद नहीं कर रहे। साहब इसी तरह का केस हमने एक सिंध में भी देखा जैसे जो राव अनवार का केस था, लेकिन हम देखते हैं कि वो जो है बरी हो गए हैं और इसी तरह का एक सिनेरियो फेक इनकाउंटर का बड़ा सा केस इधर भी हमने देखा। तो आप समझते हैं कि इसी तरह बलूचिस्तान और इस केस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है और आप समझते हैं कि आगे जाके जो अहलकार 4 अदालत के कहने पर इनको जो है इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया तो इनको आगे जाके रिलीफ मिल सकता है? अब देखिए ना ये तो आपका जो है पूरे निज़ाम की जो मैंने बात की जो आपका प्रोसिक्यूशन है देखिए ना अभी वो भी इन्हीं के लोग हैं। अब देखिए ना वो उसको जो प्रॉपरली जो बिल्कुल इन्वेस्टिगेट तो नहीं करेंगे ना, अब सस्पेंड करना तो काफी नहीं है ना, आपने उन एहलकारों को आपने सस्पेंड किया, अभी जो इसके जो असली जिम्मेदारान है वो कौन है? ठीक है ना, ये चलो ये तो देखिए ना अगर आप ये जो 4 एहलकार हैं 5 एहलकार हैं उनको आपने सस्पेंड कर दिया, आया सस्पेंशन की जो है जो प्रोसिक्यूशन अब हमारी प्रोसिक्यूशन जो हमने जो प्रोसिक्यूशन का जो निज़ाम है प्रोसिक्यूशन जो सिस्टम है वो तो बिल्कुल नाहिल है और नॉन प्रोफेशनल है, करप्ट है। आप इसी वजह से बिल्कुल प्रॉपरली आप इसको इन्वेस्टिगेट को तो नहीं करेंगे। बिल्कुल मैं एज ए लॉयर अगर बात करूं ये इसको मुझे नहीं लगता कि उन्हीं के अपने ही लोग इसको जो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं आया कोई जो है शफाफ तरीके से ये इन्वेस्टिगेट करेंगे। जब प्रोसिक्यूशन इसको शफाफ तरीके से इन्वेस्टिगेट ही नहीं करेगा, जब वो अपने तरीके से ही इन्वेस्टिगेट करके गलत तरीके से चालान पेश करेंगे तो जाहिर सी बात है ये कल परसों जब भी इनका फैसला होगा ये बिल्कुल आराम से जो है
قانون کے شکنجے سے بعد نکل جائیں گے. تو میں ایز اے لائر یا ہم جو بات کریں کوئٹہ بار کی نمائندگی کی حیثیت سے تو ہمیں ان پہ اعتماد نہیں ہے. ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ پراپرلی انویسٹیگیٹ کریں گے اور انویسٹیگیشن کے بعد جو ہے ان کو واقعی سزا دی جائے گی. میں نہیں سمجھتا ہوں کیونکہ نظام آپ کا اس طرح کرپٹ ہے, نان پروفیشنل نظام ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں ان کے لیے کوئی یہ قانون کے قدموں میں ہوں. ایڈوکیٹ صاحب, ہمارا آئین کیا کہتا ہے اور لا کیا کہتا ہے, اس فیک انکاؤنٹر پہ کیا سزا ہے؟ آئین دیکھیں نا, میں آپ کو بتا نا, یہ اگر آئین دیکھیں آئین میں تو کوئی بھی دیکھیں نا, آئین میں تو کوئی بھی آئین تو آپ کو فنڈامنٹل رائٹ, آپ کو کانسٹیٹیوشنل رائٹ گارنٹی بالکل دیتا ہے, بالکل. اگر آئین کے تحت دیکھو یہ تو آئین کی وائلیشن ہے نا. اب آپ کے اداروں سے بالکل اب یہ انہوں نے جو ہے قانون کی بالکل جو ہے تمام چیزیں بالکل کہنے کا مقصد ہے اس پہ تو اب تضاد تو ہے. اب ان کو کہنے کا مقصد ہے کہ ان کو پراپرلی جو ہے ایک ایسا غیر شفاف جو ہے ایک طریقہ کار سے انویسٹیگیٹ کیا جائے اور ان کو سرو کی جائے. کہنے کا مقصد ہے ٹھیک ہے, آپ کے آئین میں تو ہے کہ آپ کے بالکل جو جس طریقے سے اگر آپ نے کوئی پہلے بھی میں بتاؤں آپ نے غیر قانونی کام کیا ہے تو جو پینل کوڈ میں جو سزائیں ہیں ان کے بالکل سے اب یہاں یہ بھی بدل ہے نا. تو ایڈوکیٹ صاحب, آپ نہیں سمجھتے کہ آئین کے اوپر عمل درآمد کرانے والے لوگ, آئین کی پاسداری کرانے والے لوگ ہی آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں؟ بدقسمتی یہ ہے, بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ بالکل یہاں پہ جو آئین اور قانون جو ہے وہ عام بندے کے لیے ہے, لیکن جو طاقتور طبقہ ہے اس کے وہ اپنے آپ کو آئین اور قانون سے جو ہے بالکل بالاتر سمجھتا ہے. یہی تو تمام مسائل کا جڑ ہے. ٹھیک ہے, اگر آئین پہ پراپرلی عمل درآمد ہو, قانون پہ عمل درآمد ہو تو جہاں پہ عدل بھی ہوگا, انصاف بھی ہوگا. جہاں پہ آئین اور قانون سے تمام چیزیں جو ہے لوگ اپنے آپ کو بالاتر سمجھیں تو وہاں پہ عدل انصاف کی توقع آپ کیا کر سکتے ہیں؟ وہاں پہ نہ عدل ہوگا نہ انصاف ہوگا. وہاں پہ تو کوئی ظلم ہے, جبر ہے, نا انصافی ہے, جنگل کا قانون ہے. ٹھیک ہے نا, دنیا میں ملکوں جو ممالک جو ہیں چلے جن کے طریقہ کار جو نظام چلایا جاتا ہے اسی لیے آئین کیوں بنایا جاتا ہے, قانون کیوں بنایا جاتا ہے؟ وہ اس وجہ سے بنایا جاتا ہے کہ وہ شہریوں اور سٹیزن اور جو ریاستیں اس کے درمیان کے جو معاملات ہیں, ان کے جو روزمرہ کے معاملات ہیں, ان کی جو زندگی کے معاملات ہیں, وہ جو ہے کسی آئین اور قانون کے تحت ہی چلائے جاتے ہیں. جب آئین جو قانونی نہیں ہوگا تو ریاست اور عام شہری کے درمیان جو ان کے جو معاملات ہیں, جو ان کے روزمرہ کے یا زندگی کے معاملات ہیں, وہ پھر ان کو کون تحفظ دے گا؟ تو وہ تو یہی مسئلہ ہے. اس ملک میں سب سے بڑی مصیبت یہاں پہ یہ ہے کہ آئین اور قانون پہ عمل درآمد کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ ایڈوکیٹ چنگیز ہائی بلوچ صاحب میں گما گپوتران کریں گے شما عشقتی آگوشی کے آئین درو چیز واضح ہاں, انسانی حقوقانی تحفظ, انسانی زند تحفظ درو ریاست اور آئین درمیان محلوق ایک رشتہ قائم کرنے کے واسطے موجود ہاں. لیکن ایسے اگر عمل درآمد نبی گوڑا بعض مشکل بھی تھی اور ادارہ ماں کے محافظ ہاں آہی انسان دشمن بنتی گوڑا و زند گوازینک بعض مشکل بھی. میں پروگرام میں ٹائم بتا حلاس نو بناوتی ہوسٹ مومل زینب ابھی دی اجازت. اللہ میں آ رہے.